औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह नजम आयत नंबर 12 से 14 सुनेंगे। उसके बाद उसका तर्जमा और तफसीर आपको सुनाएंगे कि सिदरतुल मुंतहा एक मकाम है। वहाँ पे जब नबी मोहतरम सिदरतुल मुंतहा के पास, अब तफसीर में जाएंगे जहाँ से हम डिटेल से इस वाक़े को पढ़ सकते हैं। तो क्या तुम उनसे झगड़ते हो? इस आयत और इसके बाद वाली दो आयत का खुलासा ये है कि मुशरिकीन को जब मिराज शरीफ के वाक़यात मालूम हुए तो उन्होंने इन वाक़यात का इनकार कर दिया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तरह तरह के सवाल करने लगे। कभी कहते कि हमारे सामने बैतुल मुक़द्दस के औसाफ बयान करें, और कभी कहते कि रास्तों में सफ़र करने वाले हमारे काफ़िलों के बारे में ख़बर दें। तो अल्लाह ताला ने उन मुशरिकीन से ख़िताब करते हुए फ़रमाया कि तुम मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनके देखे हुए के बारे में झगड़ते हो, हालांकि उन्होंने तो सिदरतुल मुंतहा के पास वो जलवा बार बार देखा, क्योंकि नमाज़ों में तख़फ़ीफ़ की दरख्वास्त करने के लिए चंद बार चढ़ना और उतरना हुआ। सुभान अल्लाह। यहाँ हम सही बुखारी की वो रवायत बयान करते हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बार बार अल्लाह ताला की बारगाह अक़दस में हाज़िर होने का ज़िक्र है। चुनाचे हज़ूर पुर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेराज की रात मुझ पर हर दिन में 50 नमाज़ें फ़र्ज़ की गईं। फिर मैं वापस हुआ तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास से गुज़रा तो उन्होंने कहा कि आपको क्या हुक्म दिया गया? मैंने कहा हर दिन में 50 नमाज़ों का हुक्म दिया गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, आपकी उम्मत हर दिन 50 नमाज़ें अदा करने की ताकत नहीं रखती। अल्लाह अज़्ज़ व जल की कसम, मैंने आपसे पहले लोगों की आजमाइश की और बनी इसराइल को तो खूब आजमाया, लिहाजा आप अपने रब की तरफ लौट जाइए और उससे अपनी उम्मत के लिए आसानी मांगिए। चुनाचे मैं वापस हुआ तो अल्लाह ताला ने मुझसे 10 नमाज़ें कम कर दी। फिर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आया तो उन्होंने पहले जैसा कलाम किया। फिर रब ताला की तरफ लौटा तो उसने मुझसे 10 माफ़ फरमा दी। मैं फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आया, उन्होंने फिर पहले जैसा कलाम किया। फिर अल्लाह ताला की बारगाह अक़दस में हाज़िर हुआ तो अल्लाह ताला ने मुझसे 10 और माफ़ कर दी। मैं फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ लौटा, उन्होंने फिर वही कहा। मैं फिर लौटा तो मुझे हर दिन 10 नमाज़ों का हुक्म दिया गया। मैं फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ लौटा, उन्होंने फिर वही कहा। मैं फिर लौटा तो मुझे हर दिन 5 नमाज़ों का हुक्म दिया गया। मैं फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ लौटा तो उन्होंने कहा कि आपको क्या हुक्म दिया गया? मैंने कहा हर दिन 5 नमाज़ें अदा करने का हुक्म दिया गया। उन्होंने कहा आपकी उम्मत हर दिन 5 नमाज़ों की ताकत नहीं रखती, मैंने आपसे पहले लोगों की आजमाइश कर ली है और बनी इसराइल को तो मैं अच्छी तरह आजमा चुका हूँ। आप फिर अपने रब अज़्ज़ व जल की तरफ लौटे, आपने उससे अपनी उम्मत के लिए कमी का सवाल करें। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने अपने रब से इतने सवाल कर लिए हैं कि अब मुझे मुश्किल 5 नमाज़ें अदा करना है, शायद ही कोई चीज़ उनके लिए इतनी मुश्किल हो। अल्लाह ताला मुसलमानों को हदायत अता फरमाए, आमीन। सिदरतुल मुंतहा। सिदरतुल मुंतहा बेरी का एक दरख्त है। इसकी जड़ छठे आसमान में है और इसकी शाखें सातवें आसमान में फैली हुई हैं, जबकि बुलंदी में वो 7वें आसमान से भी गुजर गया है। उसके फल मकाम हिजर के मटकों जैसे और पत्ते हाथी के कानों की तरह हैं। मुफस्सिरीन ने इस दरख्त को सिदरतुल मुंतहा कहने की मुख्तलिफ वजूहात बयान की हैं। इनमें से 2 वजूहात दर्ज झैल हैं। नंबर 1, फरिश्ते, शुहदा और मुत्तकी लोगों की अरवाह इससे आगे नहीं जा सकती, इसलिए उसे सिदरतुल मुंतहा कहते हैं।
نمبر 2، زمین سے اوپر جانے والی چیزیں اور اوپر سے نیچے آنے والی چیزیں اس تک آ کر رک جاتی ہیں، اس لیے اسے سدرۃ المنتہا کہتے ہیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی وہاں پہ رک گئے تھے، فرشتوں کے سردار۔ عام فرشتوں کو تو وہاں پہ جانے کی اجازت بھی نہیں ہے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی، یا رسول اللہ، اس سے آگے میں کبھی نہیں گیا معراج والی رات۔ تو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ اے میرے محبوب، آگے تشریف لے آئیے۔ سدرۃ المنتہا سے بھی آگے چلے گئے ہمارے نبی محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اللہ سے ہم کلام ہوئے، اللہ سے باتیں کی، جو آپ آگے جا کے دیکھیں گے اگلی آیت کا جو ترجمہ اور تفسیر ہے۔ اور پہلے نبی تھے جو اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے، اللہ کا معراج نصیب ہوا، عرش معلیٰ تک چلے گئے۔ اس سے پہلے کوئی بھی نبی، کوئی بھی پیغمبر سدرۃ المنتہا سے آگے کبھی نہیں گیا۔ اور وہ نبی جس کی اتنی بڑی شان ہے، ان کی شان میں گستاخیاں ہوں، فرانس گستاخیاں کرے، ہالینڈ گستاخیاں کرے، اور عمران خان ان کے ساتھ کھڑا ہو، اور آپ عمران خان کو ووٹ ڈال رہے ہوں، تو آپ سے بڑا بدبخت کوئی نہیں ہے۔ اور عمران خان گستاخ عورت کو بھی رہا کر دے، آپ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں، آپ سے بڑا بدبخت کوئی نہیں ہے۔ جیسا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئی معراج کرائے گی تو آپ کو سدرۃ المنتہا پر لے جایا گیا، اور سدرہ چھٹے آسمان پر ہے، زمین سے اوپر جانے والی چیزیں سدرہ پر آ کر رک جاتی ہیں، پھر انہیں وصول کیا جاتا ہے، اور اوپر سے نیچے آنے والی چیزیں اس تک آ کر رک جاتی ہیں، پھر انہیں وصول کیا جاتا ہے۔ عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى۔ اس کے پاس جنت الماوا ہے، جب سدرہ پر چھا رہا تھا، جو چھا رہا تھا، آنکھ نہ کسی طرف پھری نہ حد سے بڑی۔ یہ وہ جنت ہے جہاں حضرت آدم علیہ السلام نے قیام فرمایا تھا، اسی جنت سے آپ زمین پر تشریف لائے۔ سدرہ کو فرشتوں نے اور انوار نے گھیرا ہوا تھا، آنکھ نہ کسی طرف پھری، یعنی اس دیدار کے وقت آنکھ نہ کسی طرف پھری نہ ادب کی حد سے بڑی۔ اس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قوت کے کمال کا اظہار ہے کہ اس مقام پر جہاں عقلیں حیرت زدہ ہیں، آپ ثابت قدم رہے، اور جس نور کا دیدار مقصود تھا اس سے بہرہ اندوز ہوئے۔ دائیں بائیں کسی طرف توجہ نہ فرمائی، اور نہ مقصود کے دیدار سے آنکھ پھیری، نہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح بے ہوش ہوئے، بلکہ اس مقام پر ثابت رہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طاقت، اس سے معلوم ہوا کہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طاقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طاقت سے زیادہ ہے۔ موسیٰ علیہ السلام تجلی دیکھ کر بے ہوش ہو گئے تھے، اور حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی ذات کو دیکھا، نہ تو آنکھ جھپکی، نہ دل گھبرایا، اور نہ ہی بے ہوش ہوئے۔ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ اسی آیت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ نبوت کا عالم بیان فرماتے ہیں۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی نیکسٹ ویڈیو آپ کو مل سکیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔